नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, नदीम अफजल चांद को पीटीआई ने जब अपनी पार्टी से इसके काले करतूतों की वजह से निकाल दिया तो ये आकर पीपल्स पार्टी की गोद में बैठ गया और वहाँ उनकी चापलूसी करने लग गया। नाज़रीन, आज काशिफ अब्बासी ने सहाफ़त का हक अदा करते हुए इस शख्स की तारीखी क्लास लगा दी। एक दफ़ा वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। लेकिन असल मसला दहशतगर्दी की लड़ाई नहीं है, जो ह्यूमन राइट्स के हवाले से, जो फ्रीडम ऑफ ये बात ना करें। जुडिशरी के यहाँ पर आपने कॉम्प्रोमाइज किया है, पिछले 2 साल कॉम्प्रोमाइज करते रहे। हमारे क्या कॉम्प्रोमाइज? मीडिया पर जो पाबंदियां लगी, यहाँ पे एक साफी 5 महीने गायब रहा लाहौर से। तो आपकी तरफ से कोई ना जुमला किसी ने कहा जाए पूछ ले उनसे जाके, कब आवाज नहीं उठाई? अरशद शरीफ का कत्ल हो गया यार, क्या बात कर रहे हैं? किसी ने कुछ नहीं किया। आवाज क्यों नहीं पीपल्स पार्टी ने? सर छोड़े ना, जाने नहीं किया। नहीं, हमने उठाई है। चैनल्स बंद हुए, आपकी तरफ देखा, आपने कहा जनाब हुकूमत से बात करें, हमने तो नहीं किया। नहीं, चैनल क्यों? ये चैनल भी एजेंडों पे, जो एजेंडों पे चलते थे। सो आप ये कह रहे हैं कि आप मेरी बात एक सेकंड, ये बात इररेलेवेंट है। अब मैं बोलूंगा, अब मैं जवाब बिल्कुल बोले। अब चैनल के मामले में बात आप ये कह रहे हैं कि अगर मैं कहूं पीपल्स पार्टी एजेंडे पर है और उसका लीडर उठा के वो अंदर फेंक दे, मैं कहूं ये तो देखे ना जी, ये तो कॉम्प्रोमाइज है। अच्छा, अब मेरी बात सुन ले। अब आप लाइव देख रही है, 2 बड़े चैनल हैं, दोनों बड़े चैनल 2 बड़ी पार्टियों के साथ एजेंडों पे थे कि नहीं थे? एक मुस्लिम लीग के साथ था, एक पीटीआई के साथ था। पीपल्स पार्टी के साथ आपसे दोनों चैनल की क्या रिश्तेदारी थी? हम आपके लिए क्यों मारे खाए? मैं लाइव कह रहा हूं, आपने पीपल्स पार्टी को रगड़ने में किरदार अदा किया है, आपके चैनल्स ने। अजब गजब करानी की अजब कहानी जो किसके चैनलों पे थी? गजब करप्शन की अजब कहानी जो नारा था। अजब करप्शन की गजब, तो अजब करप्शन की गजब कहानी अब किधर गई? ना खाने ना पाजी, वजीरों के अकाउंटों में पैसे गए हुए, जिसमें उन्होंने कहा मेरे अकाउंट में 4 करोड़ आई है, वापस ले लें। सर ये हुआ कि नहीं हुआ? अब मेरी बात हुआ कि नहीं हुआ? आपने हमारी लांचें पकड़ी, मैंने तो नहीं पकड़ी। किसी और चैनल, किसी और सियासी जमात की आपने लांचें पकड़ी। आप अपना रवैया भी देखें, ये होता है रेसिप्रोकल। तो आप ये कह रहे हैं, अगर आप फेयर मीडिया, फेयर साफत करें, मैं आपकी इंडिविजुअल बात नहीं कर रहा, आप मेरी इंडिविजुअल बात कर रहे हैं। आप पार्टी का सवाल कर रहे हैं, मैं मीडिया पॉलिसी की बात समझ रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं, मेरा सवाल सुन ले। अब ये कह दिया है, इसका जवाब दे। आपने ये कहा है कि अगर मीडिया हम अब ये देखकर मीडिया पे की या आजादी सहाफत की बात करेंगे कि वो बंदा हमारे साथ है या हमारे मुखालिफ, हम ये देखकर आइन की बात करेंगे कि अगर वो सियासी जमात हमारे हक में या हमारे मुखालिफ, वो पीडीएम में होगी तो हम आइन की बात करेंगे। अगर हम यही कह रहे हैं, मतीउल्लाह जान, अबसार आलम, असद तूर, अरशद शरीफ, जो कुछ हुआ हम पहले भी मजम्मत करते हैं, हम आज भी उस चीज की मजम्मत करते हैं। जो साफिक शहीद हुए, अब हम पहले भी बोलते रहे, आज भी बोलते रहे। चारों मेरे भाई हैं, का मामला चारों जगह पे मैं खुद हर जगह गया हूं, बोला है, हर जगह गया हूं, लेकिन मसला ये नहीं है। चैनल की बंदिश की बात करते हैं, मसला इनका हो या इमरान रियाज का हो, मैंने हर एक पे बात करनी है। चैनलों का सेठों के मामले होते हैं, रोकड़े के। कौन से जमहूरी मामले, कॉन्स्टिट्यूशन के आपके मामले हैं? एक बात, क्या कौम को बेवकूफ बनाया हुआ आप लोगों ने, आपकी मीडिया पॉलिसियों ने। आप ये जिधर से इश्तिहार अच्छे मिले उधर आपकी मीडिया आजाद हो जाता है, जिधर से डंडा है उधर मीडिया बंद हो जाता है। आप कह रहे हैं कोई आजादी आपको? सेठ और पीपल्स पार्टी अब एक जैसे हो गए। नहीं, सेठ कभी भी आप कहते हैं जहां से हमें पैसा मिलेगा, जहां से हमें पावर मिलेगी, जहां से हमें वजारतें मिलेंगी, जहां से हमें डेवलपमेंट फंड मिलेंगे, हम उसके साथ हैं। आइन और कानून के साथ और साफत में फर्क है। अब पीपल्स पार्टी और साफत में फर्क है। हम साफत के साथ खड़े हैं, हम सेठ के विक्टिम रहे हैं। शहीद बीबी से लेके आज तक हम साफत के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे। लेकिन आपका सेठ कभी पीपल्स पार्टी को माफ नहीं करता। के साथ खड़ा होना नहीं, आपने आइन के साथ खड़ा होना है, जिसको आप जेन्युइन साफत कहते हैं। आपने इजहार राय की आजादी के साथ खड़ा होना है, आपने इस आइन के ऊपर अमन दरामद के साथ खड़ा होना है। आप ये कहते हैं कि मैं उस वक्त उस साफी के साथ खड़ा हूं जो मेरे हक में, मैं उस वक्त आइन के साथ हूं जब वो मुझे फायदा देगा, मेरे खिलाफ होगा तो मैंने सवाल करना है या तकरीर करना? तकरीर करनी। नहीं, तकरीर तो फिर आप कर ले, मैं चुप कर जाता हूं। मेरे भाई नहीं, आप तकरीर कर ले, मैं चुप करके सुनता हूं। बताएं। देखें, आप एक साफत, एक सियासत, आप सियासत की बात करते हैं ना, आप आजादी सहाफत की बात भी करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात भी करते हैं। इस मुल्क में जितने बड़े काम हुए पीपल्स पार्टी ने किए हैं। आप मीडिया का एनालिसिस कर रहे हैं, कमीशन बना रहे हैं। एक जुमला दे दे। मैं क्यों कह रहा हूं कि पीपल्स पार्टी वो जमात थी जिसकी तरफ देखते थे जब सहाफत का मसला होता था, आइन का मसला होता था। आपने वो पोजीशंस कॉम्प्रोमाइज कर दी। मेरी बात, मेरी दलील समझे। मैं ये कह रहा हूं कि वो पीपल्स पार्टी जो 10 साल 15 साल 20 साल पहले वाली पीपल्स पार्टी थी, अब नहीं है। हमने कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। आप कॉम्प्रोमाइज करके हुकूमत में आए? नहीं, हुकूमत में नहीं, हम तो लीडर ऑफ द अपोजिशन हमने बनना था। अगर कॉम्प्रोमाइज करके अभी रऊफ हसन आपके प्रोग्राम में कह रहे थे कि मैंडेट चोर पीपल्स पार्टी और नून लीग है, मेरा ओपनली आपके जरिए सवाल है, कौन सी सीटें पीपल्स पार्टी ने चुराई हैं?
نہیں نام یہ ابھی جواب نہ دیں آپ, میری بات سنیں. پیپلز پارٹی سے ایک لسٹ لے لیں, پیپلز پارٹی کی کتنی سیٹیں چرائی گئی ہیں, یہ لسٹ میں آپ کو دے دوں گا, پھر کمپیریزن کریں. اچھا میری بات سنیں, دوسری بڑی پارٹی پیپلز پارٹی نے ہر صورت میں ہونا تھا. اگر پی ٹی آئی کو بھی سیٹیں ملتی تو پیپلز پارٹی دوسری بڑی جماعت ہونی تھی ہاؤس کی. میں یہ سرکار یہ بات میں نے الیکشن کے فوراً بات کی تھی کہ پی ایم ایل این دوسرے نمبر پہ نہیں آ رہی تھی, وہ تیسرے نمبر پی ایم ایل این وہ تیسرے نمبر پہ آ رہی تھی. میں پیپلز پارٹی کی بات کروں, میں ان کی بات نہیں کر رہا. آپ یہی تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے لیڈر پیپلز پارٹی سر جب آپ کہتے ہیں لیڈر آف دی اپوزیشن آپ نے ہونا تھا, آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں الیکشن تحریک انصاف جیتے گی, جیتی, آپ دوسرے نمبر کی پارٹی ہیں, نون تیسرے نمبر کی پارٹی. یہ بات ٹھیک ہے؟ اب کانسٹیٹیوشن کی بات, الیکشن یہ بات ٹھیک ہے, الیکشن کے بعد یہ بات ٹھیک ہے. نہیں میں آپ کے جواب میں اپنی مرضی سے دوں گا. یہ آپ نے جواب خود ہی دیا, میں تو اس کو تشریح کر رہا تھا. دے دیا میں نے جواب. لیڈر آف دی اپوزیشن جب آپ کہتے ہیں لیڈر آف دی اپوزیشن چیئرمین بلاول بھٹو نے ہونا تھا. اگر اس ملک میں فیئر الیکشن ہوتے, ہماری خواہش تھی لیڈر آف دی اپوزیشن چیئرمین بلاول بھٹو یا وزیر اعظم بنتا یا لیڈر آف دی اپوزیشن بنتا. ٹھیک ہے, اب ایک بات آگے چلیں. یعنی آپ پھر وہی بات کہہ رہے ہیں. اچھا اگلی بات, عمران خان وزیر اعظم یا تحریک انصاف کا وزیر اعظم, دوسرے نمبر کی پارٹی پیپلز پارٹی, اور تیسرے نمبر آپ کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, یہ آپ کہہ رہے ہیں, یہ آپ کی رائے ہے. اور آپ میرے سے اتفاق کر رہے ہیں دل میں. نہیں میں بالکل آپ سے اتفاق نہیں کر رہا, میں بالکل آپ سے اتفاق نہیں کر رہا, یہ آپ کی رائے ہے, میری رائے نہیں ہے. اب اگلی بات سن رہے, اب آ جائیں اسمبلی کے اندر. الیکشن کے بعد پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کے ساتھ رابطہ میں نے خود کیا. میں آپ کے پروگرام میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں. آپ کا تو نام بھی لکھا ہوا ہے کہ آپ عمران خان صاحب سے ملنے گئے تھے. میں نہیں ملا, وہ کوئی اور ندیم ہے, میں نہیں ملا. وہ تو نام ہی ندیم افضل. اچھا میں نے خود رابطہ کیا. ہم نے کہا سسٹم کو بچانے کے لیے آؤ ایک گرینڈ ڈائلاگ کریں, اسٹیبلشمنٹ سے بات بھی کرنی ہے تو ہم کر لیں گے. آج کل تو ویسے اپنی کر لیں گے بات, ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ راستہ نکالیں, اس قوم کو بھنور سے نکالیں. تو انہوں نے کہا نہیں ہم نے بات ہی نہیں کرنی. تو پیپلز پارٹی کے پاس ویری انڈیموکریٹک آف میرا خیال ہے پی ٹی آئی کو آپ لوگوں سے بات کرنی چاہیے, سیاستدانوں سے بات کرنی چاہیے. یہ کام پیپلز پارٹی نے کیا ہوتا نا تو آپ نے صرف انڈیموکریٹک نہیں کہنا تھا, آپ نے کہا تھا یہ آئین شکنی ہے, یہ بے حصولی ہے, یہ فلانی ہے, یہ فلانی ہے, یہ غیر جمہوری ہے. یہ بات ٹھیک ہو گیا, انڈیموکریٹک, غیر جمہوری. نہیں پنجابی اردو میں کہیں لوگوں کو سمجھ آئے ذرا. یہ غیر جمہوری عمل ہے کہ آپ کہیں, ابھی بھی میں نے ان سے یہ کہا, میں کہا آپ سیاستدانوں سے بات نہیں کر رہے, آپ فوجیوں سے بات کرنا چاہتے ہیں. ملک کے سسٹم کو ڈیریل کرنے کی کوشش کی, اس سے ملک کا سسٹم کمزور ہوتا, کمزور ہوا, سیاستدان کمزور ہوا, بالکل سیاست کمزور ہوئی, پارلیمان کمزور ہوا, کمزور ہو گئی کہ سیاستدان دے پلے کچھ نہیں رہا. تو بس پھر کون ذمہ دار ہے سر؟ یہ سیاستدانوں کو ٹھیک کرنا پڑے. یہاں بینیفیشری ذمہ دار ہے, تو یہاں جو ہٹ درمی سے کام لے رہے ہیں وہ ذمہ دار ہیں. سوات نہیں ہو گئے نا. نہیں, پیپلز پارٹی بینیفیشری نہیں ہے, پیپلز پارٹی بینیفیشری نہیں ہے. اس پہ آپ ڈیبیٹ کر رہے ہیں. صدر آپ نے لے لیا, یا صدر کے پاس کیا اختیارات ہے؟ سر بیسائیڈ دا پوائنٹ, یہ ڈیل کے تحت ہے, آپ نے ان کو حکومت دی, یہ عہدے آپ کے لیے, یہ نہ کہیں اگر ہم وزیر اعظم ہوتے, اگر آپ ان کو ووٹ نہ دیتے یہ چیزیں آپ کو. اچھا میرا ایک سوال ہے, اگر ہم وزیر اعظم بلاول ہوتا یا لیڈر آف دی اپوزیشن ہوتا وہ بہتر تھا یا یہ جو موجودہ سیٹ اپ؟ بلاول I always like him as our leader of the opposition, but مسئلہ یہ ہے تو پھر ہم نے یہ گھاٹے کا سودا کیا کیا ہمارے پاس اور سودا کیا تھا؟ آپ کی پولیٹیکل پوزیشن سمجھ نہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین کاشف عباسی نے جتنے بھی سوال کیے ہیں کسی سوال کا جواب اس شخص کے پاس نہیں ہے. ناظرین یہ شخص ہے تو انسان لیکن یہ لوٹوں سے بھی بدتر ہے. اس نے عمران خان کو دھوکہ دے کر پیپلز پارٹی کے ساتھ پھر آ کر چپٹ گیا اور اب ان کی چاپلوسی میں لگا ہوا ہے. ناظرین کاشف عباسی نے بالکل حقیقت کہا ہے کہ اگر آپ اتنے معصوم ہیں, اتنے ایماندار ہیں, وہ تو کروڑوں کے حساب جو روپے ہیں وہ آپ کے اکاؤنٹ میں کیسے آ جاتے ہیں. ناظرین یہ اپنی پارٹی کو بڑی معصوم جماعت کہہ رہا ہے. ناظرین پیپلز پارٹی جو ہے اس نے آج تک اس ملک میں کیا کیا ہے جو یہ اپنی پارٹی کی صفائیاں دے رہا ہے. ناظرین دو پارٹیاں ہمیشہ سے اس ملک کو لوٹنے میں سب سے نمایاں ہیں, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز. لیکن دیکھ لیں یہ شخص کس طرح ان کی جو ہے وہ تعریفوں کے پل باندھ رہا ہے. ناظرین یہ شخص خود بھی لوٹنے میں بڑا ماہر ہے اور اس نے آج تک کوئی کسر نہیں چھوڑی. اسی طرح ان پارٹیوں میں یہ سہارا لیتے ہیں جو پارٹیاں ان کو لوٹنے میں جو ہے کبھی روکتی نہیں ہیں, کبھی ٹوکتی نہیں ہیں کہ جو مرضی کرتے جاؤ, خود بھی کھائیں اور ہمیں بھی کھلائیں. ناظرین پی ٹی آئی نے صرف اس کو اس لیے ہی نکال دیا تھا کیونکہ اس کا گنونا چہرہ بے نقاب ہو چکا تھا اور انہوں نے اس کو اپنی پارٹی سے دودکار دیا اور یہ آ کر پیپلز پارٹی میں ٹھہر گیا. ناظرین دیکھ لیں اس طرح کے جب سیاستدان اس ملک پر حکومت کریں گے تو اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. باقی ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے, کیا کاشف عباسی نے اس شخص کے ساتھ ٹھیک کیا یا غلط؟ ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.